मुत्तहिदा का नया चेयरमैन, एक नए इंकशाफात, हमारी ये खबर की तस्दीक। कामरान टेसोरी पर एक इल्जाम समझिए या फिर पैगाम रसानी का मामला क्या हुआ है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का MQM पर एक बड़ा हमला, संजीदा नोयत का। सईद गनी ने किसे धमकी दी है, एक और बड़ी खबर। MD कैट के टेस्ट के हवाले से एक नया मामला सामने आ गया है और 700 अरब का सोना पाकिस्तान में कहां पर मौजूद है। पाकिस्तानियों पर ट्विटर के मालिक का एक संगीन इल्जाम, और इल्जाम की हकीकत क्या है। अपने प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते हैं अपने परवरदिगार के शुक्र से। इससे पहले कि हम अपनी गुफ्तगू का आगाज करें, हर बार आपसे एक छोटी सी दरख्वास्त जरूर करते हैं कि अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब का बटन जरूर दबाइए। कोई लापता नहीं करेगा, डरिए मत, थोड़ी सी तो हिम्मत दिखाइए। आइए प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते हैं अपने परवरदिगार के शुक्र से। कुछ बहुत बड़ी बड़ी खबरें और बहुत अहम मामलात हुए हैं, वो खबरें कि जो हमारे यहाँ पर छुपी हुई रहती है। आज एक सिंध असेंबली के अंदर एक बहुत अहम बिल पेश किया गया, और वो बिल के जिसकी बुनियाद पर सिंध के अंदर गुज़िश्ता 50 सालों से सियासत हो रही, और वो है कोटा सिस्टम। इस हवाले से, एक कोटा सिस्टम के हवाले से, इसमें बेज़ाब्तगियों के हवाले से और सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन में बेज़ाब्तगियों के हवाले से एक करारदाद सिंध असेंबली के अंदर पेश करने की कोशिश की गई। और ये किसी और ने नहीं, MQM की जो MP है फौजिया साहिबा, उन्होंने पेश करने की कोशिश की। अब आप समझ रहे होंगे यकीनी तौर पर जहां नाइंसाफी हो रही है और सिंध असेंबली फौरन बोल सकेगी, MQM के 22 अराकीन नहीं, बल्कि MQM के तो ज्यादा MPs वहां पर मौजूद है, 22 तो सिर्फ इनके MNAs मौजूद हैं। यहां पर इन्होंने एक करारदाद के लिए बड़ी जबरदस्त बात की होगी, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ ये कि फौजिया साहिबा की करारदाद वहां पर पेश की गई और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के एक अक्सरियत ने इसे मुस्तरद कर दिया। MQM की तरफ से करारदाद का पेश किया जाना, और फिर समझिए जा रहा था कि उस पर बड़ा शदीद एहतजाज होगा, लेकिन ऐसा हो नहीं सका और वो करारदाद मुस्तरद हो गई। एक बार फिर सिंध असेंबली ने उन तमाम बेज़ाब्तगियों को एक कानूनी जवाब दे दिया और कहा कि जनाब सब खामोश हो जाए। बात यहीं तक नहीं रहती, बात उससे आगे बढ़ जाती है। आज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने, आपको बज़ाहिर ऐसा नजर आ रहा होगा कि पे दर पे हमले किए हैं MQM पर बराह रास्त, और उस पर सिटी नाजिम जो इस वक्त है मुर्तज़ा वहाब साहब, उनकी और MQM के कुछ और मामलात में आपस में अनबिन से मामला चल रहा है। MQM का एक जो मैयत बसें चलती है, इनकी खिदमत खल्क फाउंडेशन की कुछ मैयत बसें चलती हैं, और उस खिदमत खल्क फाउंडेशन का जो मैयत बसों का अड्डा है वो संगम ग्राउंड के अंदर बनाया गया। अब वो संगम ग्राउंड के अंदर मुर्तजा वहाब यानी कि सिंध जो मेयर हैं KMC के, उन्होंने एक लेटर लिखा है और कहा है कि जनाब ये लेटर मैं आपके सामने रख रहा हूं, कि जिसमें उन्होंने कहा है कि 3 दिन के अंदर अंदर इस बात को क्लेरिफाई किया जाए कि ये जो ग्राउंड के अंदर इन्होंने ये बस अड्डा बनाया हुआ है उसका कोई कानूनी जवाज है या नहीं है, वरना फौरी तौर पर इसे खाली कर दिया जाए, और वरना खाली करवा दिया जाएगा। अभी आपको याद होगा कि पिछले दिनों MQM के कुछ जो उनके दफातर थे उस पर भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के झंडे लग चुके थे, और अब बराह रास्त जो है वो मुर्तज़ा वहाब साहब ने कहा है कि जनाब खिदमत खल्क फाउंडेशन का जो बस अड्डा है उसे खत्म किया जाए। अब इस बस स्टैंड को आप समझ लीजिए, बस अड्डे को समझ लीजिए, इसकी क्या लीगल जवाब है। मैं आपके सामने नोटिफिकेशन सामने रखता हूं, बराह रास्त हमला किया गया होगा, लेकिन आपको मालूम है कि MQM इस वक्त इस पोजीशन में नहीं है कि जनाब वो बड़ा एहतजाज क्या कोई बड़ी बात भी कर सके। जिस तरह मैंने आपसे कहा कि कोटा सिस्टम की जो करारदाद वहां पर उस पर बेज़ाब्तगियों के हवाले से करारदाद लाई गई, उसे भी मुस्तरद कर दिया गया, सब खामोश। और फिर उसके बाद अब MQM पे बराह रास्त कहा जा रहा है कि जनाब अब कराची शहर के अंदर MQM को कहा जा रहा है, अब वो MQM ही नहीं है तो क्या बात है कि खिदमत खल्क फाउंडेशन का जो दफ्तर है वहां पर इसे हटाया जाए। लेकिन अब वो 3 दिन का उनको टाइम दिया गया है। अब MQM को रद्द-ए-अमल देती है, MQM पाकिस्तान इसे अपना एसेट समझती है। अब तो MQM वाली MQM तो है ही नहीं, तो अब वो उसको खाली करवाते हैं या नहीं करवाते, ये एक बड़ा सवाल है। अब आइए उसी के साथ एक और रिलेटेड खबर करते हैं, और ये मार्का चला आज सिंध असेंबली के अंदर। और सिंध असेंबली के अंदर क्या हुआ, फिर MQM के नए चेयरमैन के हवाले से क्या और हमारी किस खबर की तस्दीक की गई है, इस पर मैं आपको तफसीलात आगे चलकर बताता हूं। लेकिन बड़ा अहम नुक्ते कुछ और बातों पे भी करने।
हुआ ये कि आज सिंध असेंबली के अंदर एक मारवी साहिबा हैं कि जो कि सोशल वेलफेयर की मिनिस्टर हैं, और मारवी साहिबा के सामने वहाँ पर सैयद अब्दुल बासित साहब एमक्यूएम के एमपी हैं, आजकल काफ़ी एमक्यूएम उनको हीरो बनाने की कोशिश कर रही है, तो वो उन्होंने एक तकरीर की। उसके बाद वक्त आता है सईद गनी साहब का, और सईद गनी साहब जो हैं वो एक धुआंधार तकरीर करते हैं और ये कहते हैं कि जनाब ज़रा सा अपने लबो लहजे को धमकी आमेज, थोड़ा सा उनका तंबी आमेज लहजा होता है, और वो कहते हैं कि जनाब ये जो एमक्यूएम के लोग अपना लबो लहजा इस्तेमाल कर रहे हैं, ये जाके कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस करें, ऐसा ना हो कि हमें भी कुछ बोलने पर मजबूर किया जा सके और जाए और फिर हम कुछ बोले, हमारे मुंह में भी ज़बान है, कुछ इस तरह का मफहूम उन्होंने दिया। खुला उन्होंने थ्रेट किया, लेकिन एमक्यूएम सुकमन बुकमन उम्मन सही है, तो वो जो सुकमन बुकमन उम्मन की मुर्तज़ा वहाब ने अटैक किया उस पर भी खामोशी है, जो यहाँ पर उनकी करारदाद पेश की गई उस पर भी कोई रिएक्शन नहीं है। मैं जो आपको साबित कर रहा हूँ, देखिए कि जब आप अवामी ताकत के साथ आते हैं और आप एक जमात होते हैं, तो फिर आप किस किस तरीके से कहाँ कहाँ रिएक्शंस देते हैं, वो है। जिस तरह मैंने कल आपसे कहा था कि मौलाना साहब ने एक तकरीर, मौलाना साहब ने कहा कि ये तो खालिद मकबूल वजीर तालीम है, हमारे पास ज़ेर तालीम है, खामोशी। अब ये एमक्यूएम पर मैं हम लोग के आपको बता रहा हूँ सिर्फ एक दिन के अंदर, और खामोशी का मंजर देखिए, कोई सईद गनी के खिलाफ नई बात की गई, ना कुछ किया गया। क्यों? अब मैं आपको बातें समझाता हूँ। दर हकीकत कुछ चीज़ें तो आपको फ्रंट में नजर आती है ना, कुछ चीज़ें बैक पे भी चल रही होती है। अब बैक पे किस तरीके से चल रही होती है, एक कमेटी होती है असेंबली के अंदर जिसे कहते हैं पब्लिक अकाउंट कमेटी, और ये पब्लिक अकाउंट कमेटी जो है वो आमतौर पर जो भी हुकूमतों ने काम किए होते हैं, जो उसकी ऑडिट रिपोर्ट्स होती है, दीगर चीज़ें होती हैं, उस पर बड़ी निगाह रखती है। पब्लिक अकाउंट कमेटी में इनके आपस के ताल्लुकात का बता रहा हूँ। पब्लिक अकाउंट कमेटी में तहरीक इंसाफ को तो वो जगह नहीं दी गई, इस वक्त एमक्यूएम ज़ाहिर है अपोजिशन में, तो पब्लिक अकाउंट कमेटी के अंदर एमक्यूएम शामिल नहीं थी। अब बाकायदा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के एक रुकन असेंबली को उस कमेटी से मुस्तफ़ी करवाया गया है, और मुस्तफ़ी करवाने के बाद सैयद फर्रुख शाह साहब हैं, उन्हें मुस्तफ़ी करवाया गया, इस्तीफ़ा दिया गया, और इस्तीफ़ा लेने के बाद वहाँ पर एमक्यूएम के जो तलहा अहमद साहब हैं एमपीए, उसे शामिल कर लिया गया। यानी कि दर हकीकत आपको ऐसे लग रहा होगा कि एमक्यूएम पर हमले हो रहे हैं, पीपल्स पार्टी कर रही है और एमक्यूएम खामोश बैठी हुई है। अब उस खामोशी की वजह आप देखिए कि दरमियान में कहीं ना कहीं और भी नेगोशिएशंस चल रहे हैं, यानी कि एक जगह पर एमक्यूएम को एडजस्ट किया जाता है, एक जगह पर एमक्यूएम को धक्का दिया जाता है, एक जगह पर एडजस्ट एमक्यूएम को धक्का दिया जा रहा है, तो दोनों के दरमियान बातचीत का सिलसिला भी जारी है। वहां पर बाकायदा एमक्यूएम के जो सिंध असेंबली के अंदर लोग मौजूद हैं, उन्होंने दरख्वास्त करके उन्होंने बाकायदा कहा कि जनाब पब्लिक अकाउंट कमेटी में हमें जगह दी जाए, और उसके लिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने अपने रुकन असेंबली से इस्तीफा लिया, यानी सैयद फर्रुख शाह से इस्तीफा लिया, और उसके अंदर उन्होंने शामिल करवाया एमक्यूएम के लोगों को। तो वो क्या शेर है बड़ा मशहूर, अक्सर मैं सुनाता हूँ ना आपको, कि अवाम के गम में डिनर खाता है हुक्मरानों के साथ, रंज लीडर को बहुत है मगर आराम के साथ। तो रंज लीडर को बहुत है मगर आराम के साथ, तो आपको ये बात तो वाज़ेह हो गई होगी कि जितने अटैक्स आपको नज़र आ रहे हैं उन सब के पीछे भी कुछ ना कुछ मामला है। अच्छा, इसी तरीके से आप ये देखिए कि एक और वाकया भी हुआ कि मैंने जिस तरीके से कहा कि जितने भी बड़े बड़े एक्सीडेंट्स हो रहे हैं, बड़े बड़े मामला हो रहे हैं, उसके अंदर आपको वाज़े तौर पर यह नज़र आ रहा होगा कि जैसे मैंने कहा था कि नए साल की खुशी में जो लोग पकड़े गए उसमें से दो तो एक पुलिस अफसर का बेटा था और एक पुलिस अफसर खुद उसमें शामिल था। बिल्कुल इसी तरीके से राबिया सिटी के पास एक गाड़ी ने 3 अफराद को कुचल दिया, और 3 अफराद को जो कुचला है, उस कुचलने वाले को जब ढूंढा जा रहा है तो वो भी एक सरकारी अफसर निकला है, और ना उसके खिलाफ अभी तक एफआईआर, जब तक मैं प्रोग्राम रिकॉर्ड कर रहा हूँ, ना एफआईआर हुई है ना कोई और मामला हुआ है जनाब। वो भी एक सिंध हुकूमत के एक सरकारी ओहदे पर मौजूद है, तो वो भी मामला खामोशी का इजहार है। खैर, नुक्ते खबर से खबर और फिर और खबरें आपको मैं देता जा रहा हूँ। अब आइए एक और बड़ी खबर की तरफ। आपको याद होगा कि पिछले हफ्ते मैंने एक प्रोग्राम किया था और मैंने एक राज अफशा किया था, और मैंने वो ये कहा था कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान एमक्यूएम पाकिस्तान के चेयरमैन हैं इस वक्त खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब, लेकिन उनकी जगह पर एक ऑफर 1 साल पहले की गई थी महाजिर कौमी मूवमेंट के रहनुमा आफाक अहमद साहब को कि जनाब आप हमारे साथ आ जाइए और हम आपको जो है वो एमक्यूएम पाकिस्तान का चेयरमैन बनाने के लिए तैयार हैं। ये खबर मैंने आपको ब्रेक की थी, इसका लिंक भी मौजूद है, आप मेरे वहाँ पर जाकर देख सकते हैं, और ये बड़ी खबर मैंने दी थी आपको। अब इस खबर की तस्दीक हो चुकी है। आइए ज़रा सा आफाक अहमद साहब का ये क्लिप सुनते हैं जो गुज़िश्ता रोज़ उन्होंने तकरीर की है, उसका एक क्लिप सुनिए। मुझे मतलब मजबूर किया गया कि आप, और कहा गया कि भाई आपको जो चाहिए आपको मिलेगा।
یعنی مجھے باقاعدہ کہا گیا کہ آپ آئیں آ کے متحدہ سنبھالیں. میں نے کہا متحدہ سے میرا کیا تعلق؟ اور میں تو ظاہر ہے کہ الطاف صاحب سے بھی میں نے اختلاف کیا تھا تو اسی بنیاد پر، اصولی بنیاد پر کہ تم اپنی شناخت سے دستبردار ہو رہے ہو تو کل اپنے حق کی بات کیسے کرو گے؟ مجھے تو آپ کو بھی پتا ہے کہ میرے پاس ادارے کے لوگ بھی آئے، میرے پاس آپ کو پتا ہے کہ کامران ٹیسوری صاحب بھی آئے، آپ کو پتا ہے کہ خالد مقبول بھی آئے، اور سب کا اصرار یہی تھا آفاق بھائی آپ آگے سنبھالو. میں نے کہا میرا کیا تعلق؟ تو جناب آپ نے ایک کلپ سنا اور آپ کو اس کلپ سے واضح طور پر یہ پتا چل گیا ہوگا کہ اداروں کی طرف سے، خالد مقبول صدیقی صاحب کی طرف سے اور کامران ٹیسوری صاحب کی طرف سے، وہ خود کہہ رہے ہیں، کون؟ آفاق احمد صاحب خود یہ کہہ رہے ہیں کہ انہیں یہ آفر کی گئی تھی کہ متحدہ قومی موومنٹ پاکستان کا چیئرمین بنا دیا جائے. اب آج کل تو متحدہ قومی موومنٹ پاکستان کا چیئرمین کوئی بھی بن سکتا ہے، کوئی بھی بن سکتا ہے. اگر آپ کے اچھے تعلقات ہیں کسی جگہ پر تو آپ کہتے ہیں تو آپ کو گورنر بھی بنایا جا سکتا ہے، آپ کو MKM پاکستان کا چیئرمین بھی بنایا جا سکتا ہے، تو وہ تو ممکن ہے. لیکن خیر، آفاق احمد صاحب نے ہماری اس خبر کی تصدیق ہوئی ہے. یہ خبر ہم نے دی تھی آپ کو کہ جناب اس طرح کا معاملات ہوا ہے، بہت پہلے ہم نے خبر دی تھی، اور اب اس خبر کی باقاعدہ تصدیق آفاق احمد صاحب خود کر رہے. اب میں آپ کو یہ بات اور بھی بتا سکتا ہوں کہ اس حوالے سے ہمارے سامنے یہ جن لوگوں کے نام انہوں نے لیے ہیں اس میں سے کچھ لوگوں نے ہمارے سامنے میرے سامنے باقاعدہ یہ کہا کہ ہاں یہ بات ٹھیک ہے کہ جناب ہم نے انہیں آفر کی تھی، یہ آپ ہمارے ساتھ آ جائیے، ہم آپ کو جو ہے وہ چیئرمین شپ کا عہدہ دینے کے لیے تیار ہے. یہ بات میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ جن لوگوں کے انہوں نے نام دیے اس میں سے ایک شخص نے ہمارے سامنے باقاعدہ اس بات تک کہا تھا کہ جناب یہ ہم نے ان کو یہ آفر کی تھی کہ آپ یہ کر لیں تو ہم آپ کو چیئرمین شپ کا عہدہ دینے کے لیے تیار ہیں. اب آفاق احمد صاحب نے اس وقت انکار کر دیا تھا، اور انہوں نے جو اپنی تقریر بھی کی اس میں انہوں نے یہ وجہ بتائی تھی کہ جناب میں متحدہ قومی موومنٹ میں کیوں جاؤں گا، میں مہاجر قومی موومنٹ کا سلسلہ ہے میرا، میں اسی کا ہی بہت ہوں، مجھے اس کے علاوہ اور کچھ نہیں چاہیے. اور انہوں نے اب دو باتوں پہ بڑی تنقید کی آفاق احمد صاحب نے. آفاق احمد صاحب نے ایک بڑی تنقید یہ کی ہے کامران ٹیسوری صاحب پر، اور کامران ٹیسوری صاحب پر انہوں نے تنقید کرتے ہوئے کیا کہا ہے ذرا سا سنیے، پھر ہم گفتگو کو آگے لے کے چلتے ہیں. اور آپ کو پتا ہے کامران ٹیسوری نے جب کہا تھا کہ مطلب پتہ نہیں ہے راستے کا اور ہم کہاں جا رہے ہیں، میں نے کہا پھر راستے کا پتہ نہیں ہوتا تو اپنی جوانی پوری اس پہ قربان کرتے کیا؟ راستے کا پتہ تھا تبھی تو جوانی قربان کی. تو یہی تھا نا کامران نے آگے کہا تھا. تو بھائی بات یہ کہ سب نے کوشش کی، لیکن سب کو یہ پتا ہے کہ یہ اپنے اصول سے ہٹے گا نہیں، جس کی وجہ سے اب ظاہر ہے کہ سرکاری مہاجر نام پر سیاست کرنے کی کوشش کی. لیکن یہ سب سرکاری چیزیں 2 منٹ میں ختم ہو جاتی ہیں، ختم ہو گئی، ایک دن کا کھیل تھا، ختم ہو گیا. یہ مہاجر نظریہ ان لوگوں کے دلوں میں ہوتا ہے جو اپنی قوم سے محبت کرتے ہیں، جو قربانی دینا جانتے ہیں. انہوں نے بڑی کڑی تنقید کی ہے کامران ٹیسوری صاحب پر، اور کامران ٹیسوری صاحب کے متعلق یہ کہا ہے کہ جناب کامران ٹیسوری صاحب نے کہا ہے کہ جناب اگر آپ کو کوئی منزل نہیں ہے تو پھر کیا فائدہ ہے کہ آپ یہ سارے کام کر رہے ہیں. تو انہوں نے کہا کہ جناب ہماری منزل تو مہاجر نظریہ ہے، اور ظاہر ہے ہم نے اسی کے لیے قربانی دی ہے. اور بڑا آپ سمجھے نا کرٹک انداز میں آفاق احمد صاحب نے کامران ٹیسوری صاحب پر کو ہدف بنایا. سملرلی انہوں نے جو ہے وہ MKM پاکستان کی قیادت کو بھی بڑا ہدف بنایا اس پوری تقریر کے دوران، اور کئی موضوعات پر انہوں نے اسے کرٹک کیا ہے. تو در حقیقت یہ اب بہت زیادہ واضح ہو رہا ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ ہم کسی اور کے کہنے پر کوئی اتحاد نہیں کریں گے. اب ذرا لفظ پہ غور کیجیے گا. انہوں نے کہا ہے کہ ہم کسی کے کہنے پر اتحاد نہیں کریں گے، لیکن اگر مہاجر نظریے پر سب لوگ جمع ہو جاتے ہیں تو انہوں نے کہا ہے کہ میں کوئی سیاستدان نہیں ہوں، نہ ہی میں سیاست کرنا چاہتا ہوں، نہ ہی میں لیڈر بننا چاہتا ہوں، بلکہ اگر کوئی بھی ایسا اتحاد ہوتا ہے تو میں عام کارکن کے طور پر بھی اس میں کام کرنے کے لیے تیار ہوں، لیکن یہ مہاجر نظریے پر ہو یعنی مہاجر اس پر ہو. یہ ایک بڑی بات ہے. انہوں نے ایک جہاں پر یہ کرٹک کیا کہ جناب وہ متحدہ قومی موومنٹ کی قیادت سے انہوں نے انکار کیا تھا، وہیں انہوں نے ایک پیشکش بھی کی ہے. اب اس پیشکش کو کون قبول کرتا ہے، یا یہ قبولیت کی کس طرح جاتی ہے کہ صحیح ہے بھائی سب لوگ ایک ہو جائیں ہم، اور یہ کسی کے کہنے پر نہ ہو. اب انہوں نے شرط ایسی رکھی ہے کہ کسی کے کہنے پر نہ ہو، لیکن آج کل جو MKM کی پاکستان کی جو سیاست ہے تو وہ تو ظاہر ہے آپ کو معلوم ہے کس طرف. اب یہ آفاق احمد صاحب نے بڑا کرٹیک بھی کی ہے، اور اس پر ایک انہوں نے آفر بھی کیے کہ اگر سب لوگ مل کر کسی نظریے پر کسی جگہ پر بات کرنے کے لیے تیار ہیں تو ہم اس کے لیے آگے بڑھنے کے لیے
راضی ہیں. یہ بڑی آفر ان کی طرف سے یہ سامنے آئی ہے. اب یہ ہو گئی یہاں تک کی خبریں. اب آئیے کچھ اور بڑی خبر کی طرف. ایک اور بڑی خبر بہت زیادہ اہم آئی ہے اور پورے اس وقت دنیا بھر کے اندر ڈسکشن ہو رہا ہے, اور ڈسکشن وہاں سے شروع ہوتا ہے کہ کچھ برطانیہ کے اندر پاکستانیوں پر ایک الزامات کچھ عائد ہوئے, اور الزام کے بعد اسے پاکستان کو ہی ہٹ کرنے کی کوشش کی گئی. اور اس ہٹ کر کے کیا معاملات تھے, ذرا سا میں ایک بات بتاتا ہوں. وہاں پر بہت سارے ایسے جو کم عمر لڑکیاں ہوتی ہیں یا کم عمر بچیاں ہوتی ہیں, ان کو مختلف آفرز دے کر ان کے ساتھ جنسی ہراساں کیا جاتا ہے. جنسی ہراساں کیا جاتا ہے, اس کی جو رپورٹ سامنے آئی ہے اس رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ تقریباً جو 70% کیسز ہیں وہ برطانیہ کے ہی شہری کرتے ہیں, یعنی کہ گورے کرتے ہیں. جو 30% ہے اس میں باقی تمام لوگ شامل ہیں, اور اس 30% کے بعد بھی جو پاکستان کا ریشو آتا ہے وہ تقریباً 2% آتا ہے. لیکن انڈین میڈیا اور انڈین کے جتنے بھی لوگ ہیں وہ اس بات کو پروپیگیٹ کر رہے ہیں کہ جناب اس میں پاکستانی ملوث ہیں کہ جو چھوٹی بچیوں کو جنسی طور پر ہراساں کرتے ہیں یا زیادتی کرتے ہیں. اب معاملہ یہ ہوا کہ اس وقت ٹویٹر کے جو آنر ہیں, ٹویٹر کا جو مالک ہے ایلن مسک, اس نے اس کی حمایت کی. جب ایلن مسک نے اس کی حمایت کی تو آج باقاعدہ پاکستان کے دفتر خارجہ نے بڑی کڑی تنقید کی اور کہا ہے کہ پاکستانیوں کا برطانیہ کے اندر اس وقت سے بڑا کردار ہے کہ جب جنگ عظیم اول اور جنگ عظیم دوم ہوئی تھی, اور اس خطے میں رہنے والوں نے بڑی قربانیاں دی ہیں اور پاکستان نے وہاں پر بڑی قربانیاں دی ہیں, اور یہ الزامات جو ہیں وہ بے بنیاد ہیں. در حقیقت وہاں پر پاکستان کے خلاف اس وقت جو انڈین میڈیا ہے وہ کافی پروپیگیٹ کر رہا ہے چیزوں کو, اور انڈین میڈیا کی وجہ سے ہی وہاں پر انڈین میڈیا کے سارے انفلوئنس میں ہیں, کیونکہ بڑی آبادی ہے اس میں. ایلن مسک بھی اس کے انفلوئنس میں, اور ایلن مسک کے ٹویٹر کے جو مالک ہیں, جو ٹویٹر کے مالک میں کہہ رہا ہوں, ویسے تو ان کی اپنی کمپنی ایلن مسک جو ہے وہ خود ٹیسلا وغیرہ بہت زیادہ بڑی کمپنیاں ہیں. ان کی کمپنیوں کا انڈیا کے اندر بہت زیادہ کاروبار ہے, اور ظاہر ہے وہ انڈین لابی کے بہت قریب تصور کیے جاتے ہیں, تو اس لیے بھی ان کی اسٹیٹمنٹس آئیں. ان اسٹیٹمنٹس کا تعلق براہ راست پاکستانی کمیونٹی پر اٹیک کے طور پر سامنے آ رہا ہے, اور ظاہر سی بات ہے یہ ایک لابی, ایک الائنمنٹ ہے ان کا, اس پر آ رہا ہے. پچھلے دنوں ایک اور خبر بھی آئی, اور آج جو ہے وہ اس وقت جو پنجاب کے وزیر معدنیات ہیں ان کی طرف سے ایک اسٹیٹمنٹ سامنے آیا ہے, اور وہ وزیر معدنیات جو ہیں سردار شیر علی گورشانی نے یہ الزام عائد کیا ہے کہ وہاں سے اٹک کے دریا کے دونوں طرف سے, یعنی کہ اٹک کا دریا دیکھیں تو ایک طرف خیبر پختونخوا ہے اور ایک طرف جو ہے وہ پنجاب ہے, اس میں انہوں نے الزام عائد کیا ہے کہ وہاں پر واقعی میں 600 سے 700 ارب کا سونا موجود ہے. یعنی کہ 600 سے 700 ارب کا سونا, تقریباً 28 لاکھ ٹن سونا وہاں پر موجود ہے, اور خیبر پختونخوا کی حکومت نے اپنی طرف کا ٹھیکہ صرف 3 ارب روپے میں دے دیا. یعنی کہ صرف 3 ارب روپے میں وہ ٹھیکہ دے دیا گیا. پاکستان کے اندر یہی ہو رہا ہے, اور یہی جو ٹھیکہ سسٹم ہے یہ بہت ہی خطرناک اختیار کرتا رہا ہے. اگر آپ دیکھیں 600 سے 700 ارب کا سونا اگر نکالا جاتا ہے اور وہ مخصوص طبقے کے پاس ایک جاتا ہے, اور وہ مخصوص طبقہ بھی وہ شخص ہوتا ہے کہ اسے صرف 3 ارب روپے میں اتنا بڑا ٹھیکہ مل جاتا ہے, تو آپ سمجھیے کہ اس کی پروفیٹیبلٹی کتنی زیادہ بڑھ جاتی ہے. اور اس میں گورنمنٹ آف پاکستان کا شیئر ہی نہیں. اب وہ کتنا سونا آ رہا ہے, کتنا نکل رہا ہے, گورنمنٹ پاکستان اس سے بالکل بے خبر ہے. یہ سردار شیر علی گورشانی صاحب ہیں, اس وقت صوبائی وزیر ہیں, ان کی طرف سے یہ انکشافات سامنے آ رہے ہیں. تو پاکستان کے اندر کس طریقے سے لوٹا جا رہا ہے, ابھی پچھلے دنوں کچھ اور بھی اسی طریقے کے پاکستان میں تانبے اور سونے کے ذخائر کے حوالے سے کانٹریکٹ دیے گئے, اس پہ بھی, اس کی شفافیت پر بھی کافی سوالات اٹھائے جا رہے ہیں. اب یہ ہو رہا ہے سارا سلسلہ, یہاں پر ٹھیکوں کا سلسلہ, تمام چیزیں ہو رہی ہیں, لیکن کوئی اس کو روکنے اور پوچھنے والا نہیں ہے. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ سب کو خوش و خرم رکھے, آباد رکھے, سلامت رکھے, قائم رکھے. یہ تھی اب تک کی بڑی بڑی خبریں جو کچھ بھی سندھ, پاکستان اور دنیا بھر کے اندر ہوتا رہا, اس کی خبریں. اگر آپ نے چینل سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب ضرور کیجیے گا. اجازت دیجیے, اللہ نے کے بعد.